तकब्बुर, इतराना, घमंड। आज आजिज़ी तो नजर नहीं आ रही, लेकिन तकब्बुर बहुत नजर आ रहा है, और ये कितना बड़ा गुनाह है। अब मैं अपने बयान को अगले फेस में ले जा रहा हूं और कोशिश करूंगा चंद मिनटों में 3 चीजें डिफाइन करने की। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि तकब्बुर गुनाह कितना बड़ा है। इसकी जब तक आपको शिद्दत पता नहीं चलेगी, जब तक इसको छोड़ने का जी नहीं चाहेगा। सेकेंडली, हम ये जानेंगे कि तकब्बुर कैसे होता है, रीजन क्या है, और थर्डली फिर ये जानेंगे कि कहीं मैं और आप मुब्तला तो नहीं। एक छोटा सा लेबोरेटरी टेस्ट आपस में करेंगे। जी हाँ, है कोलेस्ट्रॉल, ब्लड प्रेशर, शुगर टेस्ट करवाते हो ना, सेहत के लिए टेस्ट कराना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन हम इन बीमारियों के बारे में बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं। मेरा सवाल है, ये बीमारियां क्या बिगाड़ लेंगी आपका? एंड ऑफ द डे जान ले लेंगी ना। मैं उस बीमारी का जिक्र कर रहा हूं जो अगर दिल में बस गई तो ईमान ले लेगी। बताओ कौन सी खतरनाक बीमारी है? ईमान लेने वाली ना। नोबडी ट्राई टू अंडरस्टैंड, कोई इसको डायग्नोस करने के लिए भी तैयार नहीं है। तो आओ पहले समझो कि तकब्बुर है क्या है। तकब्बुर, अच्छा, इस पूरी कायनात में सबसे पहला जो गुनाह हुआ, फर्स्ट एवर सिन, सबसे पहला गुनाह, वो क्या था? तकब्बुर ही था। शैतान ने सजदा नहीं किया था ना हजरत आदम को, और कहा क्या था? जरा वो जुमला याद कीजिएगा। और अल्लाह करीम ने वो जो वर्ड्स थे, वो जो उसका कहना था, वो कुरान में फरमाया ना, कुरान में शामिल फरमाया। क्या कहता है शैतान? अना खैरुम मिन, अल्लाह मैं इससे बेहतर हूं, आई एम बेस्ट। खलकतनी मिन नारियुम व खलकतहू मिन तीन, अल्लाह तूने मुझे आग से बनाया, इसे मिट्टी से बनाया, हजरत आदम को। ये जुमला याद रखिएगा, आगे मेरे बयान में काम आएगा आपको। उसने क्या कहा? अना खैरुम मिन, मैं इससे बेहतर हूं। शैतान ने बड़ी इबादतें की, बड़ा इल्म भी था, फरिश्तों का उस्ताद था, जन्नत का खजानची था। एक बार, वंस इन अ लाइफ टाइम, उसने तकब्बुर किया, सारी इबादतें बर्बाद, नूरानियत चेहरे की छीन ली गई, अल्लाह की बारगाह से मरदूद करार दे दिया गया। मुझे एक बात बताओ, जिसने एक बार तकब्बुर किया, इसका ये हाल हुआ। जो रोज तकब्बुर करता है, जो बार बार तकब्बुर करता है, उसका क्या बनेगा? कभी समझा आपने? ये कितना खतरनाक मर्ज है। अल्लाह करीम कुरान मजीद फुरकान हमीद में क्या इरशाद फरमाता है? इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन, बेशक वो मगरूरों को पसंद नहीं फरमाता। और एक हदीस तो बचपन से आपने सुनी होगी ना, कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर तकब्बुर होगा। ये राई के दाने का क्यों लफ्ज यूज हुआ? राई का दाना बहुत छोटा सा होता है, डॉट, नुक्ता। इसका मतलब ये हुआ कि इतना सा भी तकब्बुर जिसके दिल में होगा ना, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वो जन्नत में नहीं जाएगा। अब सोचिए, जिसका दिल भरा हुआ है तकब्बुर से, उसका तो पता नहीं क्या हाल होगा। राई के दाने के बराबर तकब्बुर भी एक्सेप्टेबल नहीं है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की एक और हदीस कि अल्लाह के हबीब फरमाते हैं, जो तकब्बुर की वजह से अपना तहबंद लटकाएगा, यानी मुतकब्बिराना लिबास पहनेगा, अल्लाह अज़्ज़ वजल क़यामत के दिन उस पर नजर रहमत ना फरमाए। तो ये बात अंडरस्टैंड हो गई कि बड़ा गुनाह है? कायनात में होने वाला भी सबसे पहला गुनाह है, और कबीरा गुनाहों में से गुनाह है। अब आओ कि तकब्बुर होता कैसे? एक और बड़ा अजब फिनोमेना है। जब भी तकब्बुर की बात होती है ना, तो लोगों के ज़हनों में ख्याल आता है, ये तो अमीर करते हैं, ये तो पैसे वाले करते हैं, हम तो हैं गरीब, मैं कहाँ से तकब्बुर करूँगा, वैसी नौकरी वाला आदमी। ये है शैतान का वार। हाँ, उलमा ने तकब्बुर के 8 रीजंस लिखे हैं, तकब्बुर के 8 असबाब हैं, और उसमें जो माल है ना, वो तीसरे नंबर पर आता है, माल पहले नंबर पर नहीं है। आप सुनकर शायद हैरान हो जाएंगे आज कि तकब्बुर का जो सबसे पहला रीजन है ना, वो है इल्म। मेरे तलबा बैठे हैं, मेरे उलमा बैठे हैं, आप गौर से सुनना। हाँ, इल्म तकब्बुर लाता, ये कैसे? अच्छा, ये जरूरी नहीं कि सिर्फ दीनी इल्म, दुनियावी इल्म भी, कोई दुनियावी डिग्री हासिल कर ले, कोई आलिम दीन बन जाए, दर्स निज़ामी की डिग्री कर ले, अच्छा कोई डॉक्टर बन जाए, कोई मास्टर्स कर ले। इल्म कैसे तकब्बुर लाता है? कि जब बंदा इल्म सीख लेता है ना, तो उसको बाकी लोग जाहिल लगने लगता है। इनको तो आता ही कुछ नहीं, इनको पढ़ा ही कुछ नहीं है। अगर कोई इसलिए इल्म सीख रहा है कि दूसरे को डिमोरलाइज करे, उसी से झगड़ा करे, या उसको कहे बताओ भाई तुम्हें क्या आता है, अब ये इसका मतलब तो ये हुआ ना कि वो अपने आप को अच्छा समझ रहा है, बाकियों को जाहिल समझ रहा है। बड़ी कमाल की रिवायत है, मन क़ाल अना आलिम फहुवा जाहिल, जिसने कहा कि मैं आलिम हूँ,
وہ جاہل ہے۔ تو سمجھو میرے بچوں، آپ بھی علم ضرور سیکھیں، مگر سیکھنے کے بعد کسی اور کو جس نے نہیں پڑھا اس کو اپنے سے کمتر نہیں سمجھنا، یہی تکبر ہے۔ سیکنڈ ریزن آف تکبر، وہ فرمایا عبادت۔ اچھا ہم تو سمجھے تھے پیسے والے تکبر، جناب عبادت گزار بھی تکبر کر سکتا ہے۔ شیطان بڑا مردود ہے، پہلے تو عبادت سے روکتا ہے، اب جب عبادت کرنے لگ گیا تو اس کو تکبر میں مبتلا کیسے کرتا ہے کہ بندہ جب نمازیں پڑھے، روزے رکھے، صدقے کرے، تہجد پڑھے، اب اس کو باقی گھر کے لوگ، باقی دوست بڑے حقیر سے لگتے ہیں، یار کیسا آدمی ہے، میں تہجد پڑھتا ہوں، نماز پوری نہیں پڑھتا، میں نے قرآن پڑھتا ہوں، پورا سال قرآن نہیں کھولتا۔ آپ ضرور پڑھیں، you have no right، آپ کے پاس ایسا کوئی رائٹ نہیں ہے کہ آپ دوسرے کو حقیر جانیں۔ اور یہ شیطان کا بڑا خطرناک وار ہے کہ عبادت گزار کو تکبر میں مبتلا کر دیتا ہے۔ وہ بڑا پیارا واقعہ ہے نا کہ ایک بار ایک بزرگ جو تھے اپنے بیٹے کے ساتھ کہیں سفر پر جا رہے تھے، راستے میں مسافر خانہ آیا، باپ بیٹے بھی سو گئے، قافلے والے بھی سو گئے، تہجد کا وقت ہوا تو باپ بیٹے اٹھے، تہجد پڑھی۔ تہجد پڑھنے کے بعد بیٹا والد صاحب سے کہتا ہے، ابا جان یہ کیسے لوگ ہیں، کوئی بھی نہیں اٹھا۔ ابو جی نے جواب دیا نا، اللہ کاش یہ بات سمجھ آئی تو بیٹا تم بھی سویا رہتا تو اچھا، بات آئی سمجھ میں؟ تم بھی نہ اٹھتا نا ٹھیک تھا، اب تم نے اٹھ کر تہجد تو پڑھ لی مگر پڑھنے کے بعد تجھے دوسرے حقیر لگنے لگے، یہ بڑا پرابلم ہے۔ ضرور کیجیے عبادت مگر اس لیے نہ کیجیے کہ میں دوسروں سے سپیریئر ہوں۔ شیطان کی بڑی عبادت تھی جناب، تو عبادت بھی تکبر لاتی ہے۔ اب آیا تیسرا ریزن اور وہ ہے مال۔ جب پیسہ آتا ہے تو انسان کو غریب اچھا نہیں لگتا، انسان کو لگتا ہے کہ یار یہ غریب میرے کس کام کا، اللہ نے مجھے اتنا مال دیا، کاش یہ ذہن میں ہوتا اللہ نے دیا تو تکبر بھی نہ ہوتا، اس کو لگتا ہے میں نے کمایا ہے، میں نے جناب یہ عروج حاصل کیا ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں جو کچھ دیا ہے وہ رب نے دیا، وہ جب چاہے واپس لے سکتا ہے۔ بزرگ بیٹھے پوچھو ان سے، ہم نے راتوں رات امیر کو کنگال ہوتے دیکھا، زکات لینے والوں کو زکات دینے والوں کو زکات لینے والا بنتے دیکھا۔ اس کووڈ نے تو بہت کچھ لوگوں کو دکھایا نا، کئیوں کو عروج ملا، کئیوں کو زوال ملا۔ اترانا نہیں ہے، یہ اللہ کی عطا ہے، مال تکبر لاتا ہے۔ چوتھے نمبر پر کہا حسب و نسب، بڑا خاندان، بڑی فیملی۔ ہم پہلے نہیں رہتے کہ ہمارا خاندان بہت اونچا ہے، ہم تو بڑے خاندان والے ہیں، اس کا تو خاندان تو فلاں فیملی سے تعلق رکھتا ہے۔ اللہ اکبر، ذرا سوچو، میرے آقا علیہ السلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر جو تاریخی خطبہ فرمایا تھا، اس وقت یہ شاندار اعلان کیا تھا کہ اسلام آیا اس لیے ہے کہ اب یہ جو حسب و نسب کا تکبر ہے، تفاخر ہے، اس کو ختم کرنے اسلام آیا ہے کہ کوئی قبیلہ کسی قبیلے سے افضل نہیں ہے، اللہ کی بارگاہ میں مقرب وہ ہے جو زیادہ تقوی والا ہے۔ مگر آج بھی یہ بیماری موجود ہے کہ میرا خاندان اونچا، اس کا خاندان نیچا، اور یہ حسب اور نسب بھی تکبر لاتا ہے۔ اور جو یہ حسب نسب پر تکبر کرتے ہیں نا فیملی وائز، پھر کبھی کبھی ہم نے دیکھا ہے ایسی غلطی ہوتی ہے کہ کسی کو منہ دکھانے جیسے بھی نہیں رہتے، پھر کدھر جاتا ہے خاندان، تو کبھی اس پر تکبر نہیں کرنا چاہیے۔ پانچواں ریزن جو علماء کہتے ہیں، عہدہ، منصب، کسی کو کوئی عہدہ مل جائے، کوئی منصب مل جائے، انسان پھر تکبر میں گرفتار ہوتا ہے۔ حالانکہ یہ عہدے، یہ کرسیاں، یہ چند دنوں کی ہوتی ہیں، اس پر تکبر نہیں کرنا چاہیے۔ چھٹا، کامیابیاں، جب بندے کو دھڑا دھڑ کامیابیاں ملے نا، ارے بھائی میں تو پتھر کو ہاتھ لگاتا ہوں سونا ہو جاتا ہے، جو ڈیل کرتا ہوں فائدہ ہی فائدہ ہوتا ہے، جو فیصلہ کرتا ہوں کمال کا ہوتا ہے۔ ابھی ایک آئٹم خریدی، ہر کوئی منع کر رہا تھا، میں نے خریدی، دیکھو پیسے بڑھ گئے، یہ مجھے یہ سب پتا ہے۔ یہ انسان کو مبتلا کرتا ہے، تمہاری کیا اوقات ہے، میری کیا اوقات ہے، اللہ مہربانیاں کر رہا ہے اور تم اتراتے جا رہے ہو۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ وہ عطائیں فرمائے تو ہم سر اور جھکائیں۔ دنیا کا دستور ہے، درخت پر جب پھل لگتے ہیں نا، وہ درخت جھکتا رہتا ہے، جتنا پھلدار ہوتا ہے اتنا جھکتا ہے، جس کے کانٹے لگے ہوتے ہیں وہ سیدھا کھڑا ہوتا ہے۔ کامیابیاں ملیں یہ اللہ کی عطا ہے، اور شکر کرو اور عاجزی کرو، اتراؤ نہیں۔ ساتواں سبب علماء کہتے ہیں حسن و جمال۔ کوئی خوبصورت اللہ نے کسی کو بنایا، اس کے بھی اسٹائل کو غریب ہو جاتے ہیں، اس کو کوئی ساملا آدمی اچھا نہیں لگتا، کہتا یار دیکھو اس کا رنگ کیسا ہے، اس کا قد کیسا ہے، اس کا انداز کیسا ہے۔ اللہ کے بندوں، اللہ نے تمہیں اچھی شکل صورت دی ہے نا، اور شکر کہ اللہ زوال نعمت سے بچانا، اور میرے مالک ادھر کو اچھی شکل دے دی، قیامت میں بھی چمکتا چہرہ دے دی۔ کیا فائدہ ایسی شکل کا کہ ادھر خوبصورت شکل ہو اور قیامت کے دن چہرہ سیاہ ہو جائے۔ اللہ اس
चमकता चेहरा अता फरमाए। कितनी प्यारी दुआ हमें इस्लाम सिखाता है। आईना देखो तो दुआ करो, अल्लाहुम्मा हस्सनत खल्की व हस्सिन खुलुकी, ए अल्लाह मेरा चेहरा तो अच्छा बना दिया, मेरे अखलाक भी अच्छे कर दे। ए अल्लाह चेहरा तो अच्छा बनाया, बातिन भी अच्छा कर दे। कभी भी अगर अल्लाह ने हुस्न जमाल दिया है तो तकब्बुर न करना। हमने अच्छे अच्छे चेहरों वालों को बीमारियां लग के चेहरे बिगड़ते देखा, बिस्तर पर पड़ते देखा और जमीन खा गई। नौजवान कैसे कैसे हुए नामवर, बेनिशान कैसे कैसे